बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू है जवानी की इबादत। इसके मुतालिक इंशाअल्लाह बयान करने की सआदत हासिल करूँगा। नौजवानी अज़्म और क़ुव्वत का दूसरा नाम है, लिहाजा हर नौजवान को चाहिए जो नेक आमाल हैं उसको बजा लाने की कोशिश करे और इन आमाल में अहदाफ बना ले, यानी अच्छे आमाल करने में ये बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले और इन अहदाफ की भरपूर तरीके से कोशिश करे। और जिनकी ज़िंदगी इन आमाल से खाली होती है, जिसकी ज़िंदगी नेकियों से खाली होती है, वो ज़िंदगी एक बेमकसद ज़िंदगी होती है। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इस दुनिया में एक मकसद तख्लीक देकर भेजा है, और वो मकसद हयात चाहे दिन हो या रात हो, हमें अपने मकसद तख्लीक को नहीं भूलना चाहिए, उसको हमेशा याद रखना चाहिए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मैंने जिन और इंसानों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। और एक और मकाम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, उन लोगों को जगाने के लिए जो इस दुनिया की रंगीनियों में खोए बैठे हैं, मकसद तख्लीक उसको वो भूल बैठे हैं और गफलत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया इल्ला लहुम व लइब व इन्नद दारल आखिरत लहियल हयवानु लौ कानू यअलमून। ये दुनिया की ज़िंदगी तो नहीं मगर खेल कूद, और यकीनन आखिरत की ज़िंदगी ज़रूर वही सच्ची ज़िंदगी है, और क्या ही अच्छा होता अगर वो जानते। इसी तरह भोले भटके मुसलमानों को गुनाहों भरी ज़िंदगी छोड़कर ज़ुहद व तक़वा इख्तियार करने का हुक्म देते हुए अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो जैसा उससे डरने का हक है, और तुम हरगिज़ ना मरना मगर मुसलमान। तो अजीज़ान मोहतरम, जो शख्स अपनी जवानी को संभालता है, अपनी जवानी को गुनाहों से रोकता है, तो वो कामयाब है, उसकी ज़िंदगी कामयाब है। और इसके बरअक्स जो अपनी जवानी को फजूलियात में गुजारता है, जो अपनी जवानी को जो है तरह तरह के फजूल कामों में मसरूफ़ रखता है, तो वो नाकाम है। बज़ाहिर वो कितना ही कामयाब नज़र आ रहा हो, मगर उसकी ज़िंदगी का जो अयाम चल रहे होते हैं वो बेमकसद होते हैं, वो मकसद वाले नहीं होते। हज़रात गिरामी, बलूगत से लेकर 40 साल की उम्र तक, बलूगत से लेकर 40 साल की उम्र तक शबाब व जवानी का ज़माना कहलाता है, और एक इंसान की ज़िंदगी का ये कीमती तरीन वक्त है। लिहाजा इसे किसी सूरत भी ज़ाय नहीं करना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमाल करने चाहिए। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, यानी 5 चीज़ों को 5 से पहले गनीमत जानो, जवानी को बुढ़ापे से पहले गनीमत जानो, इसी तरीके से बीमारी को सेहतयाबी से पहले गनीमत जानो, और मालदारी को फ़कीरी से पहले गनीमत जानो, इसी तरीके से फुर्सत को मसरूफ़ियत से पहले गनीमत जानो, और ज़िंदगी को मौत से पहले गनीमत जानो। तो आज मौका है ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करने का, आज मौका है ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमाल करने का। लेकिन जब ये जवानी गुजर जाएगी, जब इंसान बुढ़ापे की तरफ बढ़ेगा, फिर दिल में ये आरज़ू होगी कि ऐ काश मैं सैकड़ों की तादाद में नवाफिल अदा करता, ऐ काश नमाज बाजमात अदा करता, ऐ काश कि मैं तहज्जुद की नमाज अदा करता, ऐ काश मैं कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत करता। मगर हज़रात मोहतरम, फिर ये आरज़ू सिर्फ आरज़ू ही रह जाएगी, क्योंकि उस वक्त ये आज़ा, ये बदन उस वक्त ये साथ नहीं दे रहे होंगे। तो आज वक्त है, आज अल्लाह ताला ने आपको ताकत अता फरमाई है,
آج چلنے کی طاقت ہے، آج آپ کھڑے ہو کے نماز پڑھ سکتے ہیں، آج آپ جماعت کے ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں، مگر جب یہ قوت ختم ہو جائے گی، جب آنکھوں کی بینائی کم ہونے لگ جائے گی، جب ہاتھ کمزور ہونے لگ جائیں گے، جب تم چل نہیں سکو گے، تو پھر اس وقت تمہارے دلوں میں یہ آرزو ہوگی کہ اے کاش کہ میں نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا، اے کاش میں سینکڑوں کی تعداد میں نوافل ادا کر پاتا، اے کاش کہ آج میں قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کر پاتا۔ تو حضرات گرامی، اسی لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھو۔ اور ایک دوسری حدیث مبارکہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بروز قیامت آدمی اس وقت تک اپنی جگہ سے قدم نہیں ہٹا سکے گا، 4 سوالات ان سے پوچھے جائیں گے، جب تک ان 4 سوالوں کا جواب نہیں دے سکے گا تب تک وہ اپنی جگہ سے نہیں ہٹ پائے گا۔ ان میں سے پہلا سوال، عمر کس کام میں گزاری؟ کہ آج کیا ہماری عمر جو ہے گناہوں میں گزر رہی ہے؟ چوکوں میں، بازاروں میں، گلیوں میں، محلوں میں، اور جو ہے طرح طرح کے گناہوں بھرے اڈوں میں اگر ہماری عمر گزر رہی ہے تو آج ہم غور کر لیں، آج ہم توجہ کر لیں۔ تو قیامت کے دن یہ 4 سوال ان بندے سے پوچھے جائیں گے۔ ان میں سے پہلا سوال یہ ہوگا کہ اے بندے، تم نے عمر کہاں گزاری؟ اور دوسرا سوال ہوگا، جوانی کیسے گزاری؟ کیا تو شہوت کا مجنوں تو نہیں بنا رہا؟ کیا تو شہوت کا، نفس کا غلام تو نہیں بنا رہا؟ کیا کسی چوک اور بازار میں اور کسی پارک میں اپنی جوانی کے وقت کو، قیمتی وقت کو تو نہیں برباد کر دیا؟ جوانی کے متعلق پوچھا جائے گا۔ تو ناظرین، آج اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزاریے، آج اپنی جوانی قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے گزاریے، آج اپنی جوانی نیک اعمال کرتے ہوئے گزاریے، آج اپنی جوانی ماں باپ کی خدمت کرتے ہوئے گزاریے، آج اپنی جوانی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جو ہے حسن سلوک کرتے ہوئے، لوگوں کے ساتھ صلہ رحمی کرتے ہوئے، مسلمانوں کے ساتھ جو ہے ان کی مدد کرتے ہوئے، ان کے دکھ اور درد میں شریک ہوتے ہوئے گزاریے۔ تو یہ جوانی انشاءاللہ دنیا میں بھی آخرت میں جو ہے وہ ایک نجات کا سبب بنے گی۔ اور تیسرا سوال جو پوچھا جائے گا کہ مال کہاں سے کمایا اور کیسے خرچ کیا؟ تو آج مال آ رہا ہے، لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے کہ مال کہاں سے آ رہا ہے، حلال طریقے سے کمایا ہے یا حرام طریقے سے کمایا ہے۔ بس صرف یہ تصور کرتے ہیں، صرف یہ گمان ہوتا ہے کہ بس آ رہا ہے۔ تو حضرات محترم، اس پر بھی ہمیں توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو مال آ رہا ہے، کیا اس مال کو میں نے حلال طریقے سے کمایا ہے یا حرام طریقے سے کمایا ہے؟ اور جب مال آ گیا پھر اس کا خرچ کرنا، اس کو کہاں کہاں خرچ کیا ہے؟ کیا گناہوں بھرے اڈوں میں، شراب خانوں میں، اور طرح طرح کے جو گناہوں بھرے جو کام تھے ان میں اس مال کو صرف کیا ہے یا کسی اچھے کام میں خرچ کیا ہے؟ کیا اس مال اپنے حلال کمائی سے کیا میں نے اللہ کے گھر کی خدمت کی ہے؟ کیا اس حلال کمائی سے میں نے کسی غریب کی مدد کی ہے؟ کیا اس حلال کمائی سے میں نے اپنے رشتہ داروں، جو ضرورت مند رشتہ دار ہیں، ان کی ہیلپ کی ہے؟ کیا اس حلال کمائی سے جو ہے میں نے اللہ کے گھر کی تعمیر کی ہے؟ تو حضرات محترم، اگر حلال طریقے سے مال کمایا اور اس کا خرچ بھی اچھے انداز سے کیا تو سبحان اللہ، پھر آپ کا یہ مال آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے۔ اس مال کو حرام طریقے سے کمایا اور اس کا خرچ بھی حرام طریقے سے کیا گیا تو یہ مال جو ہے آپ کے لیے جو ہے وبال بن جائے گا۔ حضرات محترم، چوتھا سوال، اپنے علم پر کہاں تک عمل کیا؟ کہ جتنا علم آپ نے سیکھا اس پر کتنا عمل کیا؟ یہ بھی قیامت کے دن جو ہے سوال کیا جائے گا۔ تو ناظرین، جو بھی سوشل میڈیا پر، فیس بک پر یا یوٹیوب پر آپ سن رہے ہیں، میری گزارش کی جاتی ہے کہ جو ہم علم دین سیکھتے ہیں اس پر بھی ہم سے سوال کیا جائے گا کہ ہم نے اس علم پر کتنا عمل کیا اور خود کتنا کیا اور دوسروں کو کتنا بتایا۔ تو ہمیں اس پر بھی توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو حضرات گرامی، قرآن مجید تلاوت کرنے کا ہمارے اندر جذبہ ہونا چاہیے۔ پہلے لوگ گلیوں سے گزرتے تھے، قرآن پڑھنے کی آواز آتی تھی، لیکن آج گلیوں سے گزرتے ہیں تو میوزک کی آواز آتی ہے، آج کانوں میں گانوں کی آواز آتی ہے۔ مگر وہ وقت کتنا اچھا تھا کہ جب گلیوں سے گزرتے تو کوئی صبح صبح قرآن مجید کی تلاوت کر رہا ہوتا تھا، اپنے گھر میں قرآن مجید کی تلاوت کھول کر
कुरान के नुस्खे को उठाकर उसकी खूबसूरत अंदाज में तिलावत कर रहा होता और गलियों में सुनने वाला उसको एक कल्बी सुकून होता। मगर अल्लाह अकबर, आज का ज़माना ये है कि गलियों बाज़ारों में गुजरें तो जहाँ भी गुजरते हैं वहाँ म्यूज़िक और गाने बाजों की आवाज़ें कान में सुनाई देती हैं। आइए कुरान मजीद फुरकान हमीद के मुतालिक मैं आपको एक वाक़या अर्ज करता हूँ। एक शख्स था, जब उसका इंतकाल हुआ उसको कब्र में दफना दिया गया। दूसरे लोग जब कब्रिस्तान पर पहुंचे एक दूसरे मुर्दे को दफन करने के लिए, जब कब्र खोदी गई तो साथ ही उसी आदमी की कब्र थी। जब कब्र खोदी तो उसकी कब्र जो है वो चाक हुई। जब ईंट हटाकर देखा गया तो अंदर से खुशबू जो है महसूस हो रही है और उसका कफन भी सलामत है। तो दिल में ये शौक पैदा हुआ कि ये कौन ऐसा अल्लाह का नेक बंदा है कि जिसकी कब्र से खुशबू महसूस हो रही है और जिसकी कब्र ताज़ा है और इसका कफन भी सलामत है। आखिर इसने ऐसा कौन सा नेक अमल किया जिसके सबब अल्लाह ताला ने इसे ये जो है अजर अता फरमाया। हज़रात गिरामी, जब वो उन्होंने तदफीन कर ली, तदफीन के बाद वो उस बंदे के रिश्तेदारों को ढूंढने के लिए गए। जब पता चला कि फलां जगह फलां बस्ती में एक खातून है, ये उसी का शोहर था। जब उस खातून के पास गए, बज़ाहिर वो बूढ़ी हो चुकी थी, उसके पास गए, उसको कहा कि आज आपके लिए खुशखबरी ये है कि आज हम अपने मुर्दे को दफन करने के लिए गए, लेकिन उसके साथ एक कब्र थी, वो आपके शोहर की कब्र है। अंदर से खुशबुएं महसूस हो रही थी और उसका कफन भी सलामत है। आप हमें तो बताएं कि उसका ऐसा कौन सा अमल था, ऐसा कौन सा वो नेक अमल करता था जिसके सबब अल्लाह ताला ने उसे ये अजर अता फरमाया कि उसकी कब्र जो है मुनव्वर हो गई, उसकी कब्र से खुशबुएं महसूस हो रही हैं और उसका कफन भी सलामत है, ताकि हम भी वो आमाल, वो जो बुजुर्ग अमल करता था, उस अमल को अपना के हम भी अपनी जिंदगी को, अपनी कब्र को अच्छी कर लें। तो हजरात गिरामी, उसने दिमाग पर जोर दिया। उसने कहा उसका कोई बज़ाहिर मुझे अमल नजर नहीं आ रहा, मगर वो नमाज सुबह को जब मस्जिद में जाता, जब नमाज पढ़ के आता, लोग नमाज के बाद कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत करते, ये बोझल कदमों से वापस घर पलटता और अलमारी में रखे हुए नुस्खे, कुरान मजीद के नुस्खे को उठाता और उठाकर उसको सीने से लगाता, उसको चूमता और उसकी एक एक लाइन पर, एक एक सतर पर जो है हाथ भी रखता जाता, उंगली भी रखता जाता और कहता, मेरे मालिक ये भी सच है, ये भी हक है, ये तो मेरी बदनसीबी है कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ, मगर मालिक तेरा एक एक हर्फ, तेरे कुरान मजीद फुरकान हमीद का एक एक हर्फ, एक एक कलाम तेरा हक है, तेरा सच है। बस उसका यही अमल था। तो हजरात गिरामी, आज मैं यहाँ पर एक बात आपसे अर्ज करूँगा कि वो शख्स बज़ाहिर पढ़ा हुआ नहीं था, कुरान मजीद फुरकान हमीद उसे देखकर पढ़ना नहीं आता था, मगर कुरान मजीद से मोहब्बत ऐसी थी, कुरान मजीद से उल्फत ऐसी थी कि कुरान मजीद को जब खोलता तो सीने से लगाकर, उसको चूम कर और उसकी एक एक हर्फ, एक एक लाइन पर हाथ रखकर ये अल्लाह की बारगाह में अर्ज करता कि ऐ बारी ताला, ये भी हक है, ये भी सच है। हजरत गिरामी, तो जिसके सीने में पूरा कुरान हो, जिसके सीने में कुरान मजीद की तिलावत हो, जो सुबह शाम कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावतें करता नजर आ रहा हो, कुरान मजीद की तफसीर बयान करता हुआ नजर आ रहा हो, तो उसका मकाम व मर्तबा कैसा होगा, उसका मकाम कैसा होगा। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि जो आज के मुतालिक बयान हुआ, इसको समझने, इसको सीखने, इस पर अमल करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। अल्लाह करीम हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।